अस्सलाम वालेकुम। जी प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, हम आपको बताने लगे हैं कि रमज़ान का महीना है क्या और अल्लाह ने इस महीने में कौन कौन सी पाबंदी लगाई है और कौन कौन सी छूट दी है मोमन को। मुकम्मल वजाहत के साथ अल्लाह ताला ने सिर्फ़ ये 5 आयात हैं सूरह बकरा की। सूरह बकरा है, कुरान की 2 नंबर सूरह है। सूरह रकम नंबर 2 आयत नंबर 183। अल्लाह ने सूरह बकरा में ये इन 5 आयात में सब कुछ बयान कर दिया गया है। अल्लाह ने खोल खोल कर बता दिया है और ये अमाम मुलाटे मौलवी मुफ्ती पता नहीं कौन कौन सी किताबों से क्या क्या घड़ घड़ के आपको सुनाते हैं, जबकि अल्लाह ने कुरान में अपनी आयात में वाज़े बयान फरमा दिया है और तफसील से बयान फरमाया है कि रोज़ा कब खोलना है और कब रखना है और रोज़े की हालत में आपको क्या क्या करना है, अपनी बीवियों के पास आप कब जा सकते हैं, कब मुबाशरत कर सकते हैं और कब नहीं। अल्लाह ताला ने हर एक चीज़ बयान फरमाई है, जबकि ये आयात ही आपको बुलंद आवाज़ में मस्जिदों में सुनाई जाती हैं। मस्जिदों में आपको निकाला क्यों जाता है कि ये कुरान अल्लाह के अहकाम सुनाना। जब इमाम बुलंद आवाज़ में ये अहकाम आपको सुनाता है तो आप समझने से कासिर हैं। आप जानते ही नहीं, समझते ही नहीं, जैसे आप बहरे बावले अंधे हैं। तो भाइयों, आपकी नमाज कैसी? ये इन बदबख्त उलमा मुल्ला मुलाटों का काम है आपको समझाना कि ये अल्लाह की आयात हैं। पूरा कुरान ये हिल हिल कर पढ़ने के लिए या सवाब हासिल करने के लिए नहीं है, ये समझने के लिए और हदायत हासिल करने के लिए और अल्लाह की राह पे चलने के लिए है। आपकी ज़िंदगी है, आपको जिन जिन रास्तों में चलाना है अल्लाह ने इसी कुरान में बता दिया गया है और आपको मसाजिद में निकाल कर ये बता दिया जाता है। चलें हम आपको बताते हैं, सिर्फ ये 5 आयात हैं सूरह बकरा की। आयत नंबर 183 183। अल्लाह क्या कहता है? या अय्यो अल्लाह जीना, या अय्यो अल्लाह जीना आमानु, ए लोगो जो ईमान लाए हो, कोतेबा लिख दिए गए हैं, फ़र्ज़ कर दिए गए हैं, अलैकुम तुम पर, अलसियामो रोज़े। अल्लाह कहता है ए मोमनो, ए ईमान लाने वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं, अल्लाह की तरफ से लिख दिए गए हैं। कमा जैसा कि, कोतेबा लिख दिए गए, फ़र्ज़ कर दिए गए, अला पर, अल्लाह जीना उन लोगों, अल्लाह जीना उन लोगों पर, मिन से कब्लकुम जो तुमसे पहले गुजर चुके। अल्लाह क्या कहता है? ए ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं, तुम पर रोज़े लिख दिए गए हैं, जैसा कि तुमसे पहली जमातों पर, 2 ग्रोहों पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए थे, लिख दिए गए थे, लअल्लकुम ताकि तुम तत्तकून तकवा इख्तियार करो, परहेज़गार बनो, अल्लाह से डरो। अब ये पहले 2 गिरोह कौन से थे? सबसे पहले यहूदी इब्रानी, जिन पे तो किताब आई तौरात, वो भी मुसलमान थे। यही कुरान बताता है। मौलवी आपको आलम इस कुरान पर नहीं आने देते कि हकीकत खुलकर वाज़े ना हो जाए। जी हम बताएंगे इंशाअल्लाह। हम झूठ नहीं बोलेंगे, हम वो चीज़ देंगे जो अल्लाह की तरफ से हरफ ब हरफ आई है, हम वो ही बताएंगे इंशाअल्लाह। कोई कमी या ज़्यादती नहीं करेंगे। अल्लाह कहता है कि आप पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए, ए मोमनो, ए ईमान लाने वालों, तुम पर मैंने रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं, तुम पर रोज़े लिख दिए हैं, फ़र्ज़ किए गए हैं, जैसे कि किताब तौरात रखने वालों पर,
यहूदियों पर फ़र्ज किए गए थे, जैसे कि किताब इंजील रखने वालों पर, ईसाइयों पर फ़र्ज किए गए थे, और अब तुम लोगों पर जो किताब कुरान रखते हो, पढ़ते हो, उन पर सेम वैसे ही रोज़े फ़र्ज कर दिए गए हैं। जी, एक बात तो ये हो गई कि यहूदियों पर भी, ईसाइयों पर भी, यहूदी भी अल्लाह को मानने वाले हैं, ईसाई भी अल्लाह को मानने वाले हैं, और हम जो ख़ुद को मुसलमान कहते हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा कि मुसलमान है कौन, अल्लाह ने किस किस को बोला है। ये फिर लंबा टॉपिक हो जाएगा, इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपको बता दूंगा। जी, आगे आने वाली आयत अल्लाह क्या कहता है, अय्यामन, अय्यामन ये दिन है, मदूदात चंद गिने चुने। अल्लाह कहता है ये चंद गिने चुने दिन हैं। फमन पस जो कोई, काना हो, मिनकुम तुम में से, मरीज़न मरीज़ बीमार। अल्लाह कहता है कि ये गिने चुने चंद दिन के रोज़े हैं। इन रोज़ों के महीने में अगर तुम में से कोई मरीज़ हो, बीमार हो, ओ या अला पर साफरे, सफ़र पर हो। अल्लाह कहता है या तुम में से कोई बीमार हो या सफ़र पर हो, फ़इद्दतुन पस गिनती पूरी करो, मिन से अय्यामिन उखरा बाद के दिनों में। अल्लाह कहता है कि ए मोमनो, ए ईमान वालो, ये चंद दिन के रोज़े हैं, ये गिनती के चंद दिन हैं। तुम में से जो कोई मरीज़ हो, बीमार हो या सफ़र पर हो, तो वो रोज़े ना रख सके, तो रमज़ान के महीने के जो बाद वाले दिन आएंगे, उनमें जो बंदा बेहतर हो जाए, तबीयत उसकी ठीक हो जाए, वो रोज़ा रखने के काबिल हो जाए, और जो सफ़र पर हो, जो उसके छूट चुके हैं, वो भी रमज़ान के बाद, रमज़ान के 30 दिन पूरे होने के बाद जो रोज़े उसके भी छूट जाएं, तो वो बाद में पूरे करें, बाद में पूरे करें आसानी के साथ। वाह, और अल्लाज़ीना, अला पर, अल्लाज़ीना उन लोगों पर, युतिकून हु जो इस्तात रखते हैं, जो ताकत रखते हैं, हु किसकी, रोज़ा रखने की। हु का लफ्ज़ उसी तरफ गया है कि तुम में से जो लोग रोज़ा रखने की ताकत रखते हों, इस्तात रखते हों, अगर वो रोज़ा ना रख सकें, फिद्यतुन, फिदिया है। फिदिया किसे कहते हैं, हर जाने को जो अल्लाह की तरफ से है, जुर्माने को जो अल्लाह की तरफ से है, तावान को जो अल्लाह की तरफ से है। वो हर जाना, वो फिदिया, वो लगान, वो तावान क्या है, ताम खाना है। मिस्कीन, एक मस्कीन को खाना खिलाना, एक मस्कीन को खाना खिलाना। अल्लाह कहता है कि जो तुम में से बीमार है और या सफ़र पर है, उनको तो छूट है। जो तुम में से बीमार है या सफ़र पर है, उनको छूट है, वो नहीं रख सके, तो बाद रमज़ान का महीना गुजर जाने के बाद आने वाले दिनों में जो आसानी लगे, आसानी से वो गिनती रोज़ों की 30 दिन पूरे करे। और जिसमें ताकत है रोज़ा रखने की, अगर वो रोज़ा ना रख सके, तो उसके लिए हर जाना है, फिदिया है, एक मस्कीन को खाना खिलाना। एक रोज़ा छोड़ने के बदले एक मस्कीन को खाना खिलाना। फमन, फिर जो कोई, ततव्वा अपनी खुशी से, खैरन नेकी करे, खैरात करे, भलाई करे, मिसाल के ज़्यादा लोगों को खाना खिला दे, एक के बदले ज़्यादा लोगों को रोज़े का खाना खिला दे, वो फ़ाहुआ पस वो खैरुन बेहतर है, लाहू उसके लिए। अल्लाह कहता है कि अगर जो कोई ताकत रखता हो रोज़ा रखने की और वो ना रखे, तो एक रोज़ा छोड़ने के बदले जुर्माना है, खाना खिलाना एक मस्कीन को। अगर वो अपनी तरफ से ज़्यादा मस्कीनों को खाना खिला दे, तो वो उसी के लिए बेहतर है, उसी के लिए भलाई है। और उसके बाद भी, खाना खिलाने के बाद भी, बाद के दिनों में
वो रोज़ों को पूरा करे, गिनती पूरी करे। क्यों? कि अल्लाह क्या कहता है, वाह और अन के तसूमु, तुम रोज़े रखो, खैरुन बेहतर हैं, लाकुम तुम्हारे लिए। अल्लाह कहता है बल्कि तुम्हारे लिए रोज़े रखना बेहतर है। क्या? रोज़े रखना बेहतर है। इन कुंतुम, अगर तुम हो, तालमून, अगर तुम जानते हो। पहले आप नहीं जानते थे प्यारे भाइयों, अब मैंने आपको अल्लाह की आयत सुना दी है, अब आप जान चुके हो। अब आपको इसमें कोई अबहाम नहीं होना चाहिए। जी, आगे वाली आयत है, अल्लाह क्या कहता है, शाहरुन। शाहरुन का मतलब है महीना, रमज़ान। ये बदबख्त रमज़ान को रमज़ान ही बोल देते हैं। रमज़ान का असल मकसद मतलब है सूरज की तपश, सूरज की तपश, सूरज की गर्मी। अल्लाह कहता है शहरो, महीना है, रमज़ान, सूरज की तपश वाला, गर्मी वाला, तपश वाला। आप गौर करें, हमेशा रमज़ान तपश में ही ज़्यादा आते हैं। रमज़ान का महीना गर्मी में भी, गर्मियों में ही आता है। अल्लाह जी वो जो उनज़िला नाजिल किया गया, फ़ी है इसमें, किसमें? इस महीने में नाजिल किया गया। क्या? अल कुरान। कुरान की नाजिल करने की इब्तिदा रमज़ान का महीने से हुई। और कुरान का मतलब क्या है, मैं ये भी आपको वाज़े बताऊंगा। किसी मौलवी को, मुफ्ती को, आलम को बहाम है तो कमेंट्स करे, मैं उसको जवाब दूंगा। कुरान का मतलब है तीनों किताबों का मजमुआ, जमा होना। तौरात, ज़बूर, तौरात, इंजील और कुरान, ये तीनों किताबें अल्लाह ताला ने इसी में मजमुआ जमा की हुई हैं, उन्हीं के हवाले दिए हुए हैं। ये भी आपको बता दूंगा। फिर अल्लाह क्या कहता है, हुदन, हदायत है, लिल्नास, लोगों के लिए। किस में हदायत है? इस कुरान में हदायत है। किसके लिए? लोगों के लिए, इंसानों के लिए। लिल्नास है, इंसानों के लिए। बा और बैयनात है, वाज़े निशानियाँ हैं। मिनल हुदा, हदायत के लिए। क्यों? कि खोल खोल कर अल्लाह ने बयान कर दी गई हैं वो अहकाम जिन पर अल्लाह ने अपने बंदों को, इंसानों को चलाना है। वो अल्लाह ने हदायत खोल खोल कर बयान कर दी है इसमें। वल फुरकान, फुरकान इसलिए कहा गया कि फ़र्क कर देने वाली, अलग अलग कर देने वाली। कि हर एक चीज़ अल्लाह ने हदायत है अलग अलग करके, फ़र्क करके, जुदा जुदा करके बता दी है। इस कुरान में अल्लाह ने हदायत बता दी है। कि हदायत तो तभी होगी ना कि जब हम इसे समझेंगे, इस पर अमल करेंगे, तो तभी हमारे लिए भाइयों हदायत होगी ना। ऐसे अंधों की तरह हिल हिल कर पढ़ने से या सवाब की खातिर पढ़ने से तो नहीं, हदायत नहीं मिलेगी। वो तो उल्टा गुनाह है। अल्लाह ने बताया है कि मैं वो भी आपको याद दूंगा कि अल्लाह कहता है मैंने ये किताब हदायत के लिए नाजिल की है, अक्लमंदों के लिए, अक्ल और शऊर रखने वालों के लिए, और उन्हीं के लिए निशानियां हैं इसमें। फिर अल्लाह क्या कहता है, फमन, फिर जो कोई शाहिदा, गवाह हो, शाहिद हो, गवाह हो, मिनकुम, तुम में से, अल शहरा, इस महीने का, फल या सुम हो, तो पस वो रोज़े रखे। गवाह क्या? अल्लाह कहता है कि जिसकी ज़िंदगी में मौत से पहले शहर रमज़ान आ जाए, रमज़ान का महीना आ जाए, उसे पता चल गया, वो गवाह है कि उसकी ज़िंदगी में रमज़ान का महीना आया, तो वो रोज़े रखे। फिर अल्लाह क्या कहता है, वाह और मन जो काना हो मरीज़न, मरीज़, फिर जो कोई मरीज़ हो, ओ या आला साफरन, या सफ़र पर हो। ये वही पिछली आयत का हवाला दिया गया है। फ़इद्दतुन, तो फिर गिनती पूरी करे, मिन
سے ایام اخرى کہ آخری دنوں میں، کہ رمضان کا مہینہ گزر جانے کے بعد جو روزے اس سے چھوٹ چکے ہیں، جو بیمار ہے یا سفر پر ہے، تو وہ بعد کے دنوں میں وہ روزے چھوٹے ہوئے رکھے اور مہینے کی گنتی پوری کرے، 30 رمضان روزے پورے کرے۔ اللہ دیکھیں صاف صاف بیان کرنے والا اللہ کیا کہتا ہے؟ یریدو، چاہتا ہے۔ کون؟ اللہ چاہتا ہے، بیکم، تمہارے لیے، الیسرا، آسانی۔ اللہ تو اپنے بندوں کے لیے آسانی پیدا کرنا چاہتا ہے۔ وا اور لا نہیں، یریدو چاہتا اور نہیں چاہتا کون؟ اللہ۔ بیکم تمہارے لیے، الاسرا تنگی۔ اللہ اپنے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہے، آسانی چاہتا ہے، تنگی نہیں چاہتا، دشواری نہیں چاہتا، کیونکہ اللہ نے کہا ہے کہ جو بندہ بیمار ہو یا سفر پر ہو تو اس کو ممانت نہیں ہے، اس کے لیے تنگی نہیں ہے کہ وہ لازمی روزہ رکھے، نہیں، وہ بعد کے دنوں میں روزہ رکھ لے۔ یہ اللہ نے آسانی پیدا کی ہے۔ وَلْتُکْمِلُوا، اور پورے کرو، تکمیل کرو، مکمل کرو، العدۃ، گنتی، کہ روزوں کی گنتی پوری کرو، رمضان کا مہینہ پورا کرو، 30 روزے پورے رکھو، ان کی پوری کرو۔ وَلْتُکَبِّرُوا، سبحان اللہ، یہ کتنا پیارا الفاظ اللہ نے بولا، وَلْتُکَبِّرُوا، اور اللہ تکبر، کبریائی بیان کرو، کبر بیان کرو، بڑائی بیان کرو، کس کی؟ اللہ کی، اپنے رب کی کبریائی بیان کرو، اپنے رب کا کبر بیان کرو، اپنے رب کی بڑائی بیان کرو، کیونکہ بڑا بن کر رہنا اللہ کو ہی سزاوار ہے، اللہ کے سوا بڑا کوئی نہیں۔ اللہ پر ما جو ہداکم، اللہ نے جو تم لوگوں کو ہدایت دی ہے اس کے بدلے میں اللہ کی کبریائی بیان کرو۔ وَلَعَلَّكُمْ، تاکہ تم، وَلَعَلَّكُمْ، اور تاکہ تم، تشکرون، تم اللہ کا شکر ادا کرو کہ رمضان کا مہینہ آیا، اللہ نے ہماری زندگی میں ماہ رمضان لے کے آیا اور ہم نے اللہ کی عبادت کی، اللہ کے لیے روزہ رکھا، اللہ کے لیے روزے رکھے، ہم نے عید دیکھی۔ عید بھی شکرانے کی نماز ہوتی ہے۔ رمضان کا مہینہ گزر جانے کے بعد جو عید ہوتی ہے، عید کی نماز ہوتی ہے، وہ شکرانے کی نماز ہوتی ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ میری کبریائی بیان کرو، کہ اللہ ہی سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر، اور اللہ کا شکر ادا کرو جتنا بھی تم کر سکتے ہو۔ آگے والی آیت میں اللہ کیا کہتا ہے؟ یہ اللہ اب اپنے نبی سے کہنے لگا ہے۔ پہلے اللہ کن سے مخاطب تھا؟ مومنوں سے، ایمان لانے والوں سے۔ اب اللہ کس سے مخاطب ہو گیا؟ آگے آنے والی اس آیت میں، آیت نمبر 186 میں اللہ اب اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو رہا ہے۔ وا اور اذا، جب، سآلکا، کہ اے نبی جب تم سے سوال کریں، جب تم سے پوچھیں، عبادی، میرے بندے، انی، میرے بارے میں، فإنی، پس بے شک میں، قریب ہوں۔ اللہ کہتا ہے اے نبی جب میرے بندے میرے بارے میں تم سے پوچھیں، سوال کریں، تو کہہ دو کہ بے شک اللہ قریب ہے تمہارے، اجیب، جواب دیتا ہے، دعوت، دعا کا، پکار کا، الدائے، پکارنے والے کا، اذا، جب، دعانے، وہ دعا کرے، وہ پکارے۔ اللہ کہتا ہے اے نبی جب میرے بندے تم سے پوچھیں میرے بارے میں تو کہہ دو کہ تمہارا رب تمہارے قریب ہی ہے، جواب دیتا ہے دعا مانگنے والے کا، پکارنے والے کا۔ جب وہ بندہ پکار کر اللہ سے کچھ مانگے تو اللہ جواب دیتا ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا
کہ فلانے فلانے مزار پہ جاؤ، فلانے فلانے بابے کے پاس جاؤ، فلانے کہ اے نبی پہلے وہ تم سے مانگیں پھر تم مجھے بتاؤ. نہیں، اللہ کہتا ہے کہ نبی ان سے کہہ دو، ان سے کہہ دو کہ تمہارا رب تمہارے قریب ہے اور پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہے جب وہ پکارے. دان فل یس عجیب، پس چاہیے کہ جواب دیں، مان لیں، چاہیے کہ قبول کر لیں لی میری، وَلْيُؤْمِنُوا اور ایمان لے آئیں مجھ پہ. اللہ کہتا ہے ان کو چاہیے کہ میری ایمان اللہ کہتا ہے کہ ان کو چاہیے کہ میری طرف آ جائیں، مجھے جواب دیں. فلا یستجیبوا، کہ ان کو چاہیے کہ میری مانیں، لی میری، وَلْيُؤْمِنُوا اور ایمان لائیں مجھ پر، بھی مجھ پر. ایمان کس پر لائیں؟ اللہ پر. لعلہم تاکہ ان پر یرشدون بھلائی ہو. اللہ کہتا ہے کہ ان کو چاہیے کہ میری بات مان لیں، میری طرف آ جائیں، میرے راستے پر آ جائیں اور میری مانیں تاکہ ان کے ساتھ بھلائی ہو، یہ سیدھا راستہ دیکھ لیں. پھر آگے اللہ کیا کہتا ہے؟ اوہلا، یہ بہت اہم ہے. اوہلا حلال کر دی گئی ہیں، لاکم تمہارے لیے، لیلتن راتوں کو، الصیام روزے کی. اللہ کہتا ہے روزے کی راتوں کو حلال کر دی گئی ہیں. کیا حلال کر دی گئی ہیں؟ کیا حلال کیا گیا ہے روزے کی راتوں کو؟ الرفث، تمہارا جانا، تمہارا جمع کرنا، الا النسائکم، تمہاری عورتوں کے پاس، تمہاری عورتوں کے پاس جانا، تمہارا ان سے جمع کرنا حلال کر دیا گیا ہے کہ تم ان سے مباشرت کر سکتے ہو روزے کی راتوں میں. ابھی وہ اللہ ٹائم بھی بتائے گا. اللہ کیا کہتا ہے؟ ہن، وہ کون؟ عورتیں، لباسن، لباس ہیں، لاکم، تمہارا، عورتیں تم مردوں کے لباس ہیں، وَأَنْتُمْ، اور انتم، تم، لباسن، لباس ہو، لہن، ان کے، کن کے؟ عورتوں کے. یہ اللہ کیا کہنا چاہتا ہے کہ مرد اور عورت، میاں بیوی، خاوند اور بیوی، دونوں ایک دوسرے کے لباس ہیں. مرد بیوی کو ڈانپتا ہے، بیوی مرد کو ڈانپتی ہے. دونوں میں پردہ کوئی نہیں ہے، دونوں ایک دوسرے کے لباس ہیں. پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ عالم، اللہ جان لیا، عالمہ جان لیا، اللہ نے، انکم، بے شک تم، تم تھے، تختانون، خیانت کرتے، انفسکم، اپنے نفسوں پر. کیوں؟ کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے یہودیوں اور عیسائیوں کو ممانت کی تھی، نہ تو وہ دن میں نہ وہ روزوں کی راتوں میں اپنی بیویوں کے ساتھ ہم بستری نہیں کر سکتے تھے، نہ مل سکتے تھے. ان پر سخت پابندی تھی، تو وہ خیانت کر جاتے تھے، وہ اپنی بیویوں کے پاس چلے جاتے تھے. تو اللہ نے نرمی پیدا کر دی ہے، آسانی پیدا کر دی ہے اب تم لوگوں کے لیے. فتابہ، اصل لفظ ہے توبہ کا، فتابہ، پھر توبہ علیکم، تم پر رحم کیا، توبہ کی، علیکم، تمہاری، وعفا، اور درگزر کیا، انکم، تم سے، فل آنا، پس اب، باشرہن، تم مباشرت کرو ان سے.
किन से? अपनी बीवियों से मुबाशरत करो, अपनी बीवियों से हम बिस्तरी करो। कि पहले के जो लोग थे जिन पर रोज़े फ़र्ज किए गए थे वो यहूदी थे, ईसाई थे, उनको ममानत थी, लेकिन वो फिर भी ख़यानत कर जाते थे। तो अल्लाह कह रहा है अब तुम्हारे लिए मैंने आसानी पैदा की है, अल युसरा, आसानी पैदा की है। अब तुम अपनी बीवियों के पास जा सकते हो, हम बिस्तरी कर सकते हो। वब्तगू, और तुम तलाश करो, माँ जो कातब अल्लाह, अल्लाह ने लिख दिया है, फ़र्ज कर दिया है, लाकुम, तुम्हारे लिए। वाकुलू, वाह और कुलो खाओ, वाह और वाशरबू, वाह और अशरबू पियो। अल्लाह कहता है खाओ और पियो, हत्ता, यहाँ तक के यतबय्यना, वाज़े हो जाए, बय्यन हो जाए, वाज़े हो जाए, लाकुम, तुम्हारे लिए, अल खैत, खैत कहते हैं धागे को, अल अबियत, सफ़ेद, सफ़ेद धागा, मिनल से, अल खैत धागा, अल असवद ब्लैक, काला। अल्लाह कहता है कि तुम रोज़े की रातों को अपनी बीवियों के पास जा सकते हो, हम बिस्तरी कर सकते हो, और फिर खाओ पियो। कब तक? खाना पीना, और हम बिस्तरी जायज़ है खाना पीना। खाना पीना तुम लोगों को कब तक है? कि अल्लाह कहता है कि जब सफ़ेद धागा और काला धागा, ये दोनों में तुम लोग वाज़े फ़र्क करना महसूस कर लो, कि वाज़े फ़र्क महसूस हो जाए कि एक धागा काला है, एक सफ़ेद है, दोनों धागे रखो। उस वक्त टाइम नहीं था, घड़ियाँ नहीं थी, उस वक्त सूरज की रोशनी, सूरज का साया, उससे टाइम मापा जाता था, और सितारों से सफ़र तय किया जाता था, मंजिलें तय की जाती थी। तो अल्लाह कहता है जब सुबह का वक्त हो, जब अंधेरा कम हो जाए, तो तुम लोगों को सफ़ेद और काले धागे में फ़र्क नुमाया नज़र आ जाए, पता चल जाए सफ़ेद धागा कौन सा है, काला धागा। साफ अल्फाज अल्लाह ने बोला है, वाशरबू, वाकुलू खाओ, वाह और कुलू खाओ, वाह और अशरबू पियो, हत्ता, यहाँ तक के यतबय्यना, बय्यन हो जाए, लाकुम, तुम्हें, तुम्हारे लिए साफ वाज़े नज़र आने लग जाए, खैत अल अबियत, खैत अल अबियत सफ़ेद धागा, मिनल खैत अल असवद, सफ़ेद धागे में और काले धागे में तुम्हें फ़र्क नज़र आने लग जाए। मिनल फज्र, मिनल फज्र, फजर बोलते हैं, मिन से फजर बोलते हैं फूटने को, फूटने को, फट जाने को। जब सुबह की पूप फटती है, जब अभी सूरज नहीं निकलता लेकिन रोशनी महसूस होने लग जाती है, उस वक्त देखो सफ़ेद और काला धागा दोनों में वाज़े फ़र्क नज़र आ जाए, तो खाना पीना तर्क कर दो, बस रोज़े को वहाँ पर बंद कर दो। सुम्मा, फिर आतिमु, आतिमु, तमाम करो, पूरा करो, अल सियामा, रोज़े को, इला, तरफ पर, लेल, अल लेल, रात तक। रात तक कब? जब सूरज गुरूब हो जाए और अंधेरा छाने लगे। अल्लाह कहता है पूप फटने से पहले, सुबह फजर होने से पहले, सूरज निकलने से पहले, जब हल्की सी किरणें आती हैं, पूप फटने से पहले, जब फूप फटने लगती है, सूरज तलू होने लगता है, तो आपको सफ़ेद और काले धागे में फ़र्क महसूस हो जाए, पूप फट जाए, तो खाना पीना तर्क कर दो, बंद कर दो रोज़े को। वहाँ से लेके जब अंधेरा छाने लगे, लेल, इलल लैल, रात तक, जब अंधेरा छाने लगे तब तक खाना पीना मना है, अपनी तुम्हारी बीवियों के साथ मुबाशरत करना मना है। वाह और ला तुबाशिर हुन्ना, ना तुम मुबाशरत करो, हुन्ना, उनसे, किन से? जब ये टाइम पूरा हो जाए, सुबह फजर से लेके मगरिब तक
تم اپنی بیویوں سے مباشرت نہیں کر سکتے، ہم بستری نہیں کر سکتے۔ واہ اور انتم کہ تم ہو عاکفون اعتکاف بیٹھنے والے، فی المساجد مسجدوں میں اعتکاف بیٹھنے والے، جب تم مسجدوں میں اعتکاف پر بھی بیٹھو تو پھر بھی تم اپنی بیویوں سے پھر تو کر ہی نہیں سکتے، نہ رات کو نہ کسی پہر۔ تل کا یہ ہیں حدود اللہ ہے، اللہ کی حدود۔ اللہ کہتا ہے یہ جو حدود میں نے بتا دی ہیں بس ان کو پورا کرو، ان سے آگے نہ بڑھو۔ فلا پس نہ تقربوہا، بس اب ان حدود کے قریب بھی نہ جاؤ، نہ اپنی بیویوں کے نہ کھانے پینے کے، جو حدود اللہ نے مقرر کر دی ہیں، جو ٹائم اور وقت اللہ نے بتا دیا ہے کہ بس اب رک جاؤ۔ اب نہ تم اپنی بیویوں سے مباشرت کر سکتے ہو اور نہ تم کھا سکتے ہو نہ پی سکتے ہو۔ کذالک اسی طرح یبین واضح طرح بیان کرتا ہے اللہ اسی طرح بیان کرتا ہے صاف صاف واضح آیات ہی، اپنی آیات، اپنی نشانیاں، للناس انسانوں کے لیے، لعلہم تاکہ وہ یتقون تقوی اختیار کریں، وہ ڈریں پرہیزگار بنیں۔ جی پیارے بھائیو، یہ ہے اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں بیان فرما دیا ہے کہ روزہ ہے کیا، اگر چھوٹ جائے تو کیا کرنا ہے، اگر انسان بیمار ہو یا سفر پر ہو تو کیا کرنا ہے، روزے کیسے پورے کرنے ہیں، اپنی بیویوں کے پاس کب جانا ہے، اللہ نے کھول کھول کر بیان کیا ہے۔ اور یہ تراویحوں میں یہی آیات آپ کو سنائی جاتی ہے، نمازوں میں یہی آیات آپ کو سنائی جاتی ہے۔ جب آپ سمجھ نہیں سکتے، عالم آپ کو سمجھا نہیں سکتے، تو کیسے وہ عالم، کیسے وہ رہبر؟ بھائیو، امام کہتے ہیں رہبر کو، جو ایک قوم کی لیڈ کر رہا ہے، ایک قوم کو لے کر چلتا ہے، ایک قوم کو راستہ دکھاتا ہے، تو یہ تو خود اندھے ہیں رہبر آپ کے۔ امام داڑیاں رکھ لی ہیں، ٹوپیاں پہن لی ہیں، پگڑیاں باندھ لی ہیں، تو یہ قرآن کی طرف تو آپ کو نہیں لے کے آتے۔ قرآن ہی تو عوام الناس کو سمجھانا ہوتا ہے ایک رہبر نے۔ یہی اللہ کی سچی کتاب ہے، اس کے سوا کوئی ابھی سچی کتاب نہیں ہے۔ یہی اللہ کا کلام ہے جو عرش معلیٰ سے اللہ کی طرف سے آیا ہے۔ کون لے کے آیا ہے؟ جبرائیل امین، فرشتہ ہے جبرائیل امین۔ ملائکہ کہتے ہیں فرشتے کو، ملک کہتے ہیں ملکیت رکھنے والا، ملک سے ملائکہ بنا، ملک کہتے ہیں بادشاہ کو جس کی ملکیت ہو، حقیقی مالک تو اللہ ہے۔ اس کے بعد اللہ نے فرشتوں کو ملائکہ کا درجہ دیا کہ اللہ کے جو احکام ہیں اللہ نے فرشتوں کو دینے ہیں، جو ملائکہ ہیں ان ملائکہ نے ہم تک پہنچانے ہیں، ہم ان کی ملکیت میں آ گئے۔ کن کی؟ ملائکہ کی، فرشتوں کی۔ پھر ہماری جان نکالنی بھی ملائکہ کے بس میں ہے، اور ہمیں سیدھا راستہ دکھانا بھی ملائکہ دکھاتے ہیں۔ ہمارے دائیں بائیں دو ملائکہ، دو مالک ہم پہ نگران ہیں، نگہبان ہیں۔ جی کوئی کسی مولوی کو، مفتی کو، عالم کو کوئی بحث و مباحثہ کرنا ہے تو آئے، انشاءاللہ ہم آپ کو اندھے کنویں میں نہیں دہکے رہے، ہم اللہ کی قسم آپ کو وہ آیات دے رہے ہیں جو اللہ کی کتاب ہے۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، اپنی موت سے پہلے اس قرآن کو سنو، سمجھو تو ہدایت پا جاؤ گے۔ یہ قرآن پوری کتاب ایسے ہی چل رہی ہے، اس کی آیات ایسے ہی چل رہی ہیں۔ یہ ہل کر پڑھنے کا کہ میں نے 5 قرآن پڑھ لیے، میں نے 10 پڑھ لیے، لعنت ان مولویوں پر جن لوگوں نے یہ وظیفے بتا رکھے ہیں۔ یہ تو اللہ کی کتاب ہے، عقل مندوں کے لیے، سمجھ کر پڑھنے کے لیے، ہدایت حاصل کرنے کے لیے، اور نور روشنی دیکھنے کی۔ یہ تو روشنی والی کتاب ہے۔ اللہ نے اس کتابوں کو امام کہا ہے، تورات کو بھی امام کہا ہے، رہبر۔ ہمیں لیڈ کرنے والی یہ کتاب ہے،
ہمیں راستہ دکھانے والی یہ کتاب ہے. جیسا کہ یہ میں نے نہیں دکھایا بھائی پیارے بھائیو راستہ، یہ راستہ اللہ نے دکھایا ہے، کتاب اللہ نے نازل کی ہے، لیکن آگے پڑھ کے میں سنا رہا ہوں. تو ایسے ہی امام کا کام ہے کہ آپ کو پڑھ کے سنائے کہ روزہ رکھنا کیسے ہے، کیا کرنا ہے، چھوٹ کتنی ہے، کیا نہیں ہے. یہی ہدایت ہے. فی امان اللہ.